हजारों साल पहले बगैर किसी क्रेन के टन के पत्थर उठाकर ये पिरामिड कैसे बनाया गया होगा। और 2000 साल पहले इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल कैसे मुमकिन था। हजारों साल पहले ये सब आखिर कैसे हो सकता है। तो दोस्तों बिस्मिल्लाह के साथ चलते हैं आज की टॉपिक की तरफ। दोस्तों सबसे पहले चलते हैं मेसोपोटामिया यानी मौजूदा इराक की सरजमीन की तरफ, जहां इंसान ने पहली बार मशीन का तस्वुर सोचा। यही वो जगह है जहां इंसान ने पहली बार व्हील बनाया यानी पहिया। ये सिर्फ सफर के लिए नहीं बल्कि पोटर्स व्हील के तौर पर इस्तेमाल हुए। इसी छोटे से पहिए ने बाद में दुनिया की सारी ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की बुनियाद रखी। मेसोपोटामिया के लोग ज़राअत में बहुत आगे थे। उन्होंने शेडोव नामी मशीन बनाई, एक लंबा लकड़ी का डंडा जिसके एक सिरे पर वजनी पत्थर और दूसरे पर बाल्टी बंदी होती थी। इससे वो दरियाओं से पानी खींचकर खेतों तक पहुंचाते थे। आज की क्रेन या हाइड्रोलिक आर्म की बुनियादी शक्ल यही थी। उन्होंने स्क्रू पंप भी बनाई, एक सिलेंडर के अंदर घूमती हुई स्क्रू जो पानी को ऊपर उठाती थी। ये वही उसूल है जिस पर आज भी आर्चिमेडस स्क्रू पंप चलती है। मेसोपोटामिया में लोगों ने जियोमेट्री, एस्ट्रोनॉमी और टाइम सिस्टम में भी बहुत तरक्की की, यानी वक़्त का निज़ाम भी इन्हीं की सोच से आया। माहिरीन कहते हैं कि इनके पास दांत पिघलाने और मोल्ड बनाने की मशीन भी थी। ये बात हैरत अंगेज है क्योंकि ये ज़माना 4000 कबल मसीह का है, जब इंसान को लोहे की ताकत का अंदाज़ा भी नहीं। अब बात करते हैं इजिप्ट यानी मिस्र की, जहाँ पिरामिड आज भी इंसान की अक्ल को चकरा देती है। सोचिए, इतने बड़े पत्थर, हर एक 1000 किलो वजनी, और वो भी बगैर किसी मॉडर्न मशीनरी के। उन्होंने इन्हें कैसे काटा, कैसे उठाया, कैसे परफेक्टली एक दूसरे पर रखा होगा। मिस्र के लोगों ने प्लेन्स, रांस और लेवर का इस्तेमाल किया। पूरा निज़ाम सादा मगर बहुत दकीक था। उन्होंने पिरामिड बनाने के लिए रेत के ऊपर लकड़ी के तख्ते रखे और इन पर पत्थर सरकाए, फ्रिक्शन को कम करने के लिए। यह आज की मैकेनिकल इंजीनियरिंग की जड़ है। फिर उन्होंने पेपरियस पेपर बनाई, लिखने के लिए दुनिया की पहली स्मूथ सरफेस। इस पर उन्होंने कंस्ट्रक्शन डिज़ाइन और मेडिकल नॉलेज लिखी, यानी डॉक्यूमेंटेशन का सिस्टम भी वहीं से शुरू हुआ। ये लोग हिसाब में इतने माहिर थे कि पिरामिड का ज़ाविया आज भी मैथमेटिकल परफेक्शन के करीब है। इनकी बनावट पाई और गोल्डन रेशियो दोनों इस्तेमाल हुए। पर हाँ, मिस्र के कदीम माबूदों में कुछ ऐसी तस्वीरें भी मिली है जिनमें लाइट बल्ब जैसे ऑब्जेक्ट दिखाए गए हैं। कुछ माहिरीन का ये ख्याल है कि ये किसी किस्म के पिरामिडल लाइटिंग सिस्टम की अलामत हो सकती है। ये बहस आज भी जारी है, मगर ये बताती है कि मिस्र के लोग सिर्फ कारीगर नहीं बल्कि सोचने वाले साइंसदान भी थे। अब चलते हैं अपने बरसगीर की तरफ। इंडस वैली सिविलाइजेशन दुनिया की सबसे पुरानी मंजिल तहजीब मानी जाती है। यहाँ के लोगों ने वाटर सप्लाई और सैनिटेशन सिस्टम का ऐसा जाल बनाया जो उस वक्त के लिहाज से नाकाबिल यकीन था। मोहनजोदारो और हड़प्पा के घरों में ड्रेन्स, बाथरूम और टॉयलेट सीवर थे। इनके पानी की निकासी का निज़ाम आज भी कई जदीद शहरों से बेहतर था। उन्होंने अवरविदा में इंसानी जिस्म के निज़ाम को समझा और शास्त्रोता समिता ने सर्जरी टूल और ऑपरेशन के जिक्र किए। ये वो वक़्त था जब दुनिया के बेहतर हिस्से अभी बीमारियों को जादू समझते थे। भारत के कदीम आलिम महर्षि भारद्वाज ने अपनी किताब वैमानिका शास्त्रा में उड़ने वाली मशीन यानी वायुयान का जिक्र किया।
اگرچہ آج کے لحاظ سے یہ سمبولک یا اسپیکٹول سمجھی جاتی ہے، لیکن یہ بتاتی ہے کہ اس زمانے کے لوگ تصور اور انجینئرنگ میں بہت آگے نکلے ہوئے تھے۔ بھارت میں تکششیلا یونیورسٹی دنیا کی پہلی یونیورسٹی تھی جہاں ہزاروں طالب علم دنیا کے مختلف حصوں سے آتے تھے۔ وہاں میڈیسن، اسٹرونومی، میتھمیٹکس اور آرکیٹیکچر پڑھایا جاتا تھا۔ اب چلتے ہیں چین کی طرف۔ چین میں ٹیکنالوجی اور پریکٹیکلٹی دونوں ساتھ ساتھ چلے۔ یہ وہ قوم تھی جس نے 4 عظیم ایجادات دنیا کو دیے: کمپاس، پرنٹنگ، پیپر اور گن پاؤڈر۔ پہلا سیسموگراف بھی چین میں بنا جو زلزلے کی سمت اور شدت بتاتا تھا۔ یہ 132 عیسوی میں زنگ ہینگ نامی سائنسدان نے بنایا۔ چینیوں نے کاسٹ آئرن کے طریقے ایجاد کیے، یعنی پگھلے ہوئے لوہے کو سانچے میں ڈال کر نئے اوزار بنانا۔ یہی وہ بنیاد تھی جس پر بعد میں انڈسٹریل میٹرولوجی بنی۔ انہوں نے سیڈ ڈرل، کراس بو اور سسپینشن بریجز بھی بنائے۔ ان کے واٹر کلوک اتنے دقیق تھے کہ ماڈرن کلوک سے ملتے جلتے تھے۔ اور 1100 عیسوی کے قریب انہوں نے پہلا راکٹ بنایا جس میں گن پاؤڈر کو تھرسٹ کے لیے استعمال کیا گیا۔ یہ انسان کے خلا کی طرف پہلے قدم کی علامت تھی۔ اب چلتے ہیں پرشیا یعنی ایران کی طرف۔ یہ قوم قدرت سے ہم آہنگ رہنے میں کمال رکھتی تھی۔ انہوں نے قنات سسٹم بنایا، زیر زمین پانی کے چینلز جو پہاڑوں سے پانی لے کر شہروں تک پہنچاتے تھے۔ یہ نظام آج بھی ایران اور افغانستان کے کچھ حصوں میں موجود ہے۔ انہوں نے یکچل بنایا، ایک مٹی اور چونے کی دیواروں والا اسٹرکچر جس کے اندر درجہ حرارت قدرتی طور پر کم رہتا تھا۔ یہ دنیا کا پہلا نیچرل ریفریجریٹر تھا۔ ان کے ونڈ کیچرز یعنی ہوا پکڑنے والے ٹاورز، قدرتی ایئر کنڈیشنرز جن سے گرم علاقوں میں عمارتیں ٹھنڈا رہتی تھی، جو قابل ذکر ہے۔ پھر آئے بغداد بیٹری، ایک مٹی کے برتن میں کوپر اور آئرن روڈ لگا کر ایک ہلکی الیکٹرک کرنٹ پیدا کی جاتی تھی۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے یہ الیکٹروپلیٹنگ کے تجربات میں استعمال ہوتی تھی۔ یہ 2000 سال پہلے کے تجربات تھے جب دنیا کو ابھی الیکٹرسٹی کا مطلب بھی نہیں پتا تھا۔ اب چلتے ہیں یونان کی جانب۔ یونان میں آرچیمیڈس نے وہ اصول بنائے جن پر آج کی فزکس کھڑی ہے۔ پلی، لیور اور آرچیمیڈس کی ایجاد کی۔ کہتے ہیں اگر اسے ایک مضبوط جگہ مل جاتی تو وہ کہتا تھا میں پوری زمین اٹھا سکتا ہوں۔ یونانیوں نے اینکیتھیریا میکینزم بنایا، ایک قدیم انالوگ کمپیوٹر جو سیاروں اور سورج کی گردش کا حساب لگاتا تھا۔ یہ اتنا پیچیدہ آلہ تھا کہ اس جیسی مشین دوبارہ بننے میں تقریباً 2000 سال لگ گئے۔ روم نے پھر ان نظریات کو عملی شکل دی۔ انہوں نے ڈومز، آرچز، ایکویڈکٹس، روڈ اور کنکریٹ ایجاد کی۔ ان کا ایکویڈکٹ سسٹم پہاڑوں سے پانی کو شہروں تک لاتا تھا۔ یہ نظام اتنا مضبوط تھا کہ آج بھی کئی جگہوں پر کام کر رہا ہے۔ رومن شہروں میں ملٹی سٹوری بلڈنگ، سینٹرل ہیٹنگ اور پبلک باتھ موجود تھے۔ ان کی انجینئرنگ اور پلان آج کے جدید شہروں کی بنیاد ہے۔ ان سب کہانیوں کا ایک ہی پیغام ہے: انسان جب سوچتا ہے، جب محنت کرتا ہے تو وہ ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ قدیم لوگ صرف کارگر نہیں تھے، وہ مشاہدہ کرنے والے، سوچنے والے اور ایمان رکھنے والے انسان تھے۔ ہمیں ان سے یہ سیکھنا چاہیے کہ علم کے ساتھ اخلاق اور ترقی کے ساتھ توازن ضروری ہے، کیونکہ جب علم اللہ کی راہ میں استعمال ہو تو وہ دنیا کو روشنی دیتا ہے، اور جب علم غرور کے لیے استعمال ہو تو وہ تباہی لاتا ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو سے آپ کو ضرور کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔